अस्सलाम वालेकुम। आज हम आर्मीनिया जीनोसाइड के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले तो इस नक्शे को देखते हैं। इस नक्शे में 3 चीज़ें वाज़िया हैं। जितने भी डॉट्स हैं ये इन साइट्स को ज़ाहिर करते हैं जहाँ पे आर्मीनिया का कत्ल हुआ। बड़े और वाज़िया डॉट्स वाटला, बिटलिस, देर-उज़-ज़ोर, खैबरपख्तूनख्वा और वैन के इलाकों को ज़ाहिर करें। इसका मतलब सबसे ज़्यादा आर्मीनिया का जीनोसाइड इन इलाकों में हुआ। इसके बाद पिंक एरिया करंट आर्मीनियाई रियासत को ज़ाहिर करता है। ये आर्मीनिया रियासत आप आज के नक्शे में देख सकते हैं। ऑटोमन एम्पायर में ये सल्तनत उस्मानिया के अंडर था। ये लाइंस जो मुख्तलिफ डोर्स को आपस में मिला रही हैं और ये एरोल्स एक मखसूस सिमत की तरफ इशारा कर रहे हैं। उस्मानियों ने इन्हें ज़बरदस्ती बगैर खाने के और पानी के इराक के और सीरिया के सहरा की तरफ धकेला ताकि भूख और अफलास और गर्मी से तड़प तड़प कर मर जाए। ये सारा वाक़या है 1915 और 1923 के दरमियान का। आज की वीडियो में हम 2 अहम पॉइंट्स क्लियर करेंगे। एक ये कि आर्मीनियन जीनोसाइड है क्या और ये किस तरह और क्यों वक़ूअ पज़ीर हुआ। सबसे पहले तो जीनोसाइड होता क्या है? एक ऐसा अमल या इरादा जिसमें एक नेशनल, एथनिकल, रेशियल और रिलीजियस ग्रुप को मुकम्मल तौर पर या कुछ हिस्सों में ख़त्म करना या तबाह करना, एक पर्टिकुलर ग्रुप को कत्ल करना या उन्हें सीरियस फिज़िकल और मेंटल टॉर्चर देना, या इनके बच्चों को ज़बरदस्ती उनसे छीन के किसी और ग्रुप के हवाले कर देना, या अगर किसी ग्रुप का मज़हब की बिना पर नुकसान पहुंचाना और इनको ज़बरदस्ती मज़हब बदलवाना, जैसे चाइना या गैर मुसलमानों के साथ कर रहा है, जैसे म्यांमार में बर्मीज़ के साथ हो रहा है। ये सब जीनोसाइड की निशानियां हैं। अब हम बात करते हैं कि आर्मीनियन जीनोसाइड है क्या। 1.5 लाख एथनिक आर्मीनियंस को एक सिस्टमेटिक वे में कत्ल और इनका फोर्स्ड एक्सपल्शन टूवर्ड डेजर्ट्स और इसके मुल्हका इलाकों में उस्मानिया सल्तनत के मातहत 1944 में 1923 के दरमियान हुआ। 24 अप्रैल 1915 को ऑटोमन हकाम के 250 आर्मीनियाई लीडर्स को अरेस्ट किया और इन्हें अंगूराजों के आज का अंकारा है भिजवा दिया। बहुत सारे लीडर्स को कत्ल कर दिया गया। ये आर्मीनियन जीनोसाइड का वाक़या वर्ल्ड वार 1 के दरमियान और वर्ल्ड वार 1 के बाद तक चलता रहा। इसको मुख्तलिफ फेजेज़ में अमल दरामद किया गया। पहले दर्जे में आदमियों को कत्ल किया गया या इन्हें फोर्स्ड लेबर करवाई गई। फिर औरतों, बच्चों और बूढ़ों को डिपोर्ट किया गया सीरिया सहरा की तरफ। इस जीनोसाइड के असल जिम्मेदार कौन थे? मोहम्मद तल्लत पाशा, जो कि लीडर ऑफ द पार्टी ऑफ इत्तेहाद वे तरक्की थे। इस्माइल अनवर पाशा, ये यंग तुर्क ट्रिमवर एक ऑर्गेनाइज़र छोटी सी कमेटी थी, उसके मेंबर। जमाल पाशा भी यंग तुर्क ट्रिमवर थे और बेहउद्दीन शकीर बे, ये चारों इसके असल जिम्मेदार हो सकते हैं। 1908 में यंग तुर्क ने उस्मानी सल्तनत का तख्ता पलट दिया और जदीद तकाज़ों के मुताबिक आइनी हुकूमत बनाई। आर्मीनियंस को उम्मीद थी कि उन्हें भी इक्वल पार्टिसिपेशन मिलेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। नेशनलिस्ट यंग तुर्क नेशनलिस्ट थे। वह नए मुल्क को एक तुर्किश हुकूमत बनाना चाहते थे जिसमें किसी और एथनिक जैसे कि आर्मीनियंस और ख़ास तौर पर ईसाई आर्मीनियंस की कोई जगह नहीं थी। वह इन्हें अपनी सल्तनत के लिए बहुत बड़ा ख़तरा समझते थे। 1914 में तुर्की, जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगेरियन एम्पायर के अतादे के तौर पर वर्ल्ड वार 1 में शामिल हो गया। इसी वक्त ऑटोमन की जो रिलीजियस अथॉरिटीज़ थी उन्होंने एक होली वार और जिहाद का आगाज़ कर दिया ईसाइयों के ख़िलाफ़। उस वक्त आर्मीनियाई जो कि ईसाई थे, उन्होंने इस जंग में रशियंस का साथ दिया। जैसे जैसे जंग शिद्दत इख्तियार करती गई, ऑटोमन रिलीजियस हकाम ने सिर्फ बाहर के जो इंटरनेशनल ईसाई थे उन्हीं के ख़िलाफ़ जंग का आगाज़ नहीं किया, बल्कि जो मुल्क के अंदर ईसाई थे उनके ख़िलाफ़ भी जंग का आगाज़ किया। इसने तुर्किश लीडर्स को एक लीगल जवाज़ मुहैया कर दिया कि आर्मीनियाई उनके लिए ख़तरा है। इसलिए उन्होंने एक सिस्टमाइड वे से इनको ईस्टर्न बॉर्डर की तरफ डिपोर्ट करना शुरू कर दिया। इस मकसद के लिए एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ 3 1914 में बनाई। डॉक्टर नाजिम इस कमेटी के अहम मेंबर थे। इसी कमेटी के अंदर एक और छोटी कमेटी यंग तुर्क ट्रिमविरट भी बनी। ये दोनों कमेटियों ने मिलकर आर्मीनियंस के साथ का बेरहमाना कत्ल किया और इनको डिपोर्ट किया। इस जंग में तकरीबन 80,000 से 1.5 लाख आर्मीनियाईस मरे। लेकिन उनके रीजंस क्या क्या थी? एक कत्ल, डेथ मार्चेस, उन पर टॉर्चर किया गया, कहत और एपिडेमिक डिसीज़ उनके इतनी बड़ी तादाद में मरने की असल वजह थी। और इस सब इतने ज़्यादा डेथ के जो टारगेट्स थे वो आर्मीनिया ही थे। सिर्फ वो आर्मीनियंस जो ऑटोमन एम्पायर के बॉर्डर्स के अंदर रहते थे।
صرف ڈیتھ ہی نہیں ہوئی بلکہ 50,000 کے قریب ریفیوجیز بھی آرمینین بنے جو اپنی جان بچاتے ہوئے مڈل ایسٹ رشیا کے علاقوں میں بھاگ گئے۔ 24 اپریل 1915 کو آرمینیا جینوسائیڈ سٹارٹ ہوتا ہے وین ترکش جو گورنمنٹ ہے اس نے آرمینیا کے انٹلیکچوئل کو اریسٹ کر دیا، پھر ان کا سسٹمیٹک مرڈر کرتے ہیں۔ ترکش پیپل لوگوں نے آرمینیا کے جو مساکرے کے بعد ان کو دریائے فرات اور بلیک سی میں بہانا شروع کر دیا۔ ینگ ترکس جو تھے انہوں نے ایک اسپیشل آرگنائزیشن چھوٹی سی بنا لی جس کو بچر بٹالین یا کلنگ اسکواڈ بھی کہتے ہیں، جن کا کام تھا لیکویڈیشن آف دا کرسچین ایلیمنٹس۔ اس کے تحت انہوں نے آرمینیاس کو دریاؤں میں ڈبویا، ان کو مارا، ان کو کروسیفائیڈ کیا اور ان کو زندہ جلا دیا۔ بہت تھوڑے سے ہی عرصے میں ترکش جو کنٹری سائڈ تھی وہ آرمینینز کی لاشوں سے، زیادہ تر وومنس، چلڈرن اور بوڑھے جو تھے ان سے کمپلیٹ بھر گئی۔ اس سارے قصے میں تقریباً 5 لاکھ کے قریب آرمینین ریفیوجیز بھی تھے جو اپنی جان بچا کر رشین امپائر، مڈل ایسٹ، نارتھ امریکہ کی طرف بھاگے۔ سنس 1975 لاس اینجلس سب سے زیادہ آرمینیا رکھنے والی کمیونٹی بن چکا ہے، جس میں 2 لاکھ سے 80,000 آرمینینز رہتے ہیں۔ ان کے ساتھ کیسا برتاؤ رکھا جا رہا ہے ان سب علاقوں میں، ان کو زیادہ تر وہاں بھی اگنور ہی کیا جاتا ہے۔ جو یو ایس کے کچھ نان پروفٹ آرگنائزیشن ہیں وہ انہیں مانیٹریلی سپورٹ کرتی ہیں۔ اب جو آرمینیا تھا وہ 1991 میں اپنا ایک علیحدہ ملک حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ بہت ساری ڈیفرنٹ آرگنائزیشن جیسے کہ انٹرنیشنل ریڈ کراس، ہیومن رائٹ واچ بھی ان کو سپورٹ کرتی ہیں۔ سیریا کے جو ٹرائبل لیڈرز ہیں وہ بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن یہ سب مل کے بھی ان کے لیے کچھ زیادہ نہیں کر سکتے۔ آرمینیائی جینوسائیڈ کو ایک یادگار کے طور پر 24 اپریل کو منایا جاتا ہے اور بہت سارے ملکوں میں اس کو ایز اے نیشنل ڈے منایا جاتا ہے۔ اسکول بھی کلوزڈ ہوتے ہیں، اسپیشلی عیسائی یورپین ممالک میں، امریکہ، کیلیفورنیا جیسے۔ اس پریزنٹیشن میں آپ کو جو بھی آرمینیائی جینوسائیڈ کے بارے میں بتایا گیا ہے وہ سب کے سب یورپین پوائنٹ آف ویوز سے، یورپین آتھرز نے وہ سب کچھ لکھا ہے۔ اس کے ریسورسز بھی نیچے مینشن کر دیے گئے ہیں، لیکن اس سب کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو ہر طرف کا پوائنٹ آف ویو پتا ہو۔ ابھی تو صرف یورپین پوائنٹ آف ویو بتایا ہے، جلدی میں ایک اور پوائنٹ آف ویو کے ساتھ آرمینیائی جینوسائیڈ بتاؤں گی جس میں مسلمانوں اور ترکی کی طرف کا پوائنٹ آف ویو شامل ہوگا۔ یہ کنٹروورسی میں یہی بتایا ہوا ہے کہ ترکش گورنمنٹ اس کو کمپلیٹلی ڈینائی کرتی ہے، وہ اس جینوسائیڈ کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی، اور اسی کی وجہ سے پاکستان بھی نہیں ایکسیپٹ کرتا اور کئی مسلم ممالک بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں ہے ہسٹری میں، آٹومن امپائر نے کسی آرمینینز کا قتل نہیں کیا۔ لیکن ویسٹ اس کو ہر پلیٹ فارم پر ایز اے آرمینین جینوسائیڈ ظاہر کرتا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ اس کو ایز اے جینوسائیڈ کہتا ہے کہ اس لیے یہ لوگ عیسائی تھے، لیکن جو امریکہ نے عراق اور ایران، مڈل ایسٹ میں کیا ہے وہ کیا جینوسائیڈ نہیں تھا؟ وہ اپنی جو انہوں نے قتل عام مڈل ایسٹ میں کیا ہے اس کو وہ جینوسائیڈ نہیں مانتے، اور ہسٹری میں سے ایک ایسا واقعہ لے کر جس کو بہت ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی، تو اس کو وہ ہر پلیٹ فارم پر ریپریزنٹ کرتے ہیں آرمینین جینوسائیڈ کے نام سے۔ اس آرمینین جینوسائیڈ کا جو ہسٹری میں واقعہ ہوا ہے اس کی وجہ سے آرمینیا اور ترکی میں بہت زیادہ رنجشیں ابھی تک پائی جاتی ہیں۔ ابھی تک آپ خبروں میں ان دونوں کی دشمنی کے چھوٹے چھوٹے کلپس سن سکتے ہیں، نیوز آتی رہتی ہیں۔ آرمینیا اور پچھلے دنوں آذربائیجان اور آرمینیا کا ایک کلیش بھی چل رہا تھا نگورنو قرباخ پہ۔ اس وقت بھی ترکی نے آذربائیجان کو سپورٹ کیا تھا، اور جب نگورنو قرباخ کا کچھ حصہ آذربائیجان کو مل گیا تو ترکی نے آذربائیجان کے لیے سیلیبریٹ بھی کیا تھا۔ وہ کمپلیٹلی آرمینینز کو اگنور کرتا ہے اور آذربائیجان کو سپورٹ کرتا ہے ترکی۔ یہ تھا کمپلیٹ آرمینین جینوسائیڈ فرام دا ویسٹرن آئی۔ ہوپ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو، پلیز اس کو سبسکرائب اور لائک کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔